वेलकम टू अफजाल मीर सोशल एंड इस्लामिक इन्फॉर्मेशन। इल्म, इस्लाह और सच्चाई पर मबनी वीडियोस के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। आप लोगों ने बड़ी मशहूर बात सुनी होगी कि अगर दरिया में दो मछलियां भी लड़ रही हैं तो उसके पीछे यहूदियों का हाथ होगा। आज जो पाकिस्तान और इंडिया के हालात कशीदा हैं और दोनों ने अपने अपने बॉर्डर भी बंद कर दिए हैं और फ़ज़ाई हदूदों को भी बंद कर दिए है। इसके पीछे भी अगर आप गहरी तरीके से सोचें तो उन्हीं की साजिश है। एक छोटा सा मुल्क है जिसकी टोटल आबादी जो है वो 96 लाख है और उसके पास 1,70,000 आर्मी है और उसके पास 35,000 फ़ज़ाइया के एहलकार हैं और 9,500 उसकी बेरी है टोटल। और उसके पास जो एटमी वार हेड हैं, इस छोटे से मुल्क ने 80 से 90 एटम बम तैयार करके रखे हुए हैं और उसके पास जदीद टेक्नोलॉजी है, आयरन डूम है और जो फ़ज़ाई निज़ाम को उसको बेहतर बनाता है और किसी भी दुश्मन मुल्क के हमले से उसको बचाता है। और इसके साथ साथ बेशुमार उसके पास मिसाइल टेक्नोलॉजी है, 600 जंगी तैयारे हैं और इस तरह की बहुत सारे असले का ढेर लगा के उसने रखा हुआ है। और ऊपर से उसके जो सरबराह हैं जिनके हाथ में उनकी डोरी है वो उसको हर रोज़ जहाज़ बार बार के असला भेज रहे हैं। इस सारी सिचुएशन में जब गज़ा पे हमला करने के बाद इसराइल ने गज़ा को मलिया मैट किया, इस्लामी ममालिक खामोश रहे और इस्लामी ममालिक में रैलियाँ और जलसे और जुलूस हुए और इस्लामी ममालिक की अवाम ने अपने मुल्कों की हुकूमतों के ऊपर दबाव डाला। तो उसके बाद कुछ भी इस्लामी ममालिक ने जब नहीं किया, मज़म्मत तक महदूद रहे कई मुल्क और कईयों से को तो मज़म्मत की भी तौफीक नहीं हो सकी। उसके बाद इसराइल ने जब मस्जिद अक्सा को गिराने की कोशिश की है या उस पर कब्ज़ा करने की कोशिश की है, तो आप क्या समझते हैं कि जी वो चुप करके वहाँ पे लगा हुआ है, उसने एक साजिश खेली है। वही बात यहाँ पे फिट आएगी कि अगर दरिया में दो मछलियाँ भी लड़ रही हैं तो उनके पीछे यहूदियों का हाथ होगा। मुझे ये बताएं कि कौन है जो टूरिस्ट लोगों को, जो आम आवाम जो घूमने फिरने गए हुए हैं, उनको कत्ल करेगा? कोई इस्लाम वाला बंदा जिसने अल्लाह को जान देनी है और जिसने बेवजह किसी चुंटी को भी नहीं मारना है, किसी छोटे से छोटे कीड़े मकोड़े की बिला वजह उसको कत्ल करना ममनू है, नहीं मारना है और अल्लाह का खौफ खाना है, वो कैसे एक इंसानियत को या किसी इंसान को इस तरह से मार सकते हैं कि जिसका कोई ऐसा इशू ना हो, कोई मसला ना हो, टूरिस्ट हो, घूमने फिरने गया हुआ हो। इसके पीछे, इस पूरे फेलिंग फ्लैग ऑपरेशन के पीछे ये उन्हीं की साजिश है कि जी हिंदुस्तान और पाकिस्तान को आपस में इंगेज किया जाए और हम अपनी आसानी के साथ मस्जिद अक्सा को नुकसान पहुंचा सकें, किले सुलेमानी तमीर कर सकें और अपने जो मकासद है उनको बढ़ा सकें। यह बड़ी सोची समझी साजिश है। और इसमें कौन मुलव्वस है, किस मुल्क के जो है उनके साथ रवाबत हैं और किन लोगों की मुलव्वस होने की शवाहिद हो सकते हैं, ये आने वाला वक्त सामने कर देगा। कोई चीज़ छुपी नहीं रहती, हर चीज़ सामने आ जाती है, लेकिन वक्त के साथ आती है। हिंदुस्तान के बारे में तो आपको पता ही है कि हिंदुस्तान की फ़ौज ऑलरेडी उनके साथ वहाँ पे गज़ा के मुआज़ के ऊपर लड़ रही है और इनके बड़े गहरे रवाबत भी हैं और एक दूसरे को जदीद टेक्नोलॉजी का तबादला भी करते रहते हैं, एक दूसरे को असला भी लेते देते रहते हैं और इनके गहरा एक दूसरे के साथ ताल्लुक़ भी है। और फिर एक ऐसे ही इलाके में एक वाक़या हो जाना और उसका इल्ज़ाम पाकिस्तान पे लगा देना और पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम लगाने के बाद जंग की धमकियाँ देना या ऑपरेशन की धमकियाँ देना या फ़ज़ाई अटैक करने की धमकियाँ देना और फिर पाकिस्तान का सिंतास मुआहदा तोड़ देना और पाकिस्तान का पानी बंद करने की धमकी देना या पानी बंद कर देना और इस तरह के जितने हैं, बॉर्डर को बंद करना और इस तरह के जितनी चीज़ें भी की हैं हिंदुस्तान ने और जिस अंदाज से उसने एक जंगी माहौल कायम किया है, आपको क्या लगता है कि बग़ैर डोरी लाने के, बग़ैर किसी वजह से यह वाक़या हो गया? हर जहाँ पर भी जुर्म होगा, जहाँ पे भी अगर कोई लड़ रहा है, यहाँ तक कि मछली लड़ रही है दरिया में, ज़मीन के ऊपर कोई और चीज़ लड़ रही है, दो मुल्क लड़ रहे हैं या दो अफराद लड़ रहे हैं, उसके पीछे यहूदियों की साजिश होगी। और इसके ऊपर कान खुले रखने चाहिए कि जब मुल्क के अंदर अवाम अपनी हुकूमतों को इसराइल के ख़िलाफ़ लड़ने का कह रही है तो उस वक्त ममालिक में अफरा तफरी पैदा करना और मुल्कों को एक दूसरे के साथ एंगेज करने की कोशिश करना और उधर से गज़ा से तवज्जो हटाकर, मस्जिद अक्सा से तवज्जो हटाकर आपने बाकी मामलात के ऊपर तवज्जो मरकूज़ कराने की कोशिश और इतनी बड़ी
سازش یہودیوں کے علاوہ کوئی نہیں کر سکتا۔ یہ اسرائیل کی سوچی سمجھی ایک بڑی سازش ہے، اور اس کی خفیہ ایجنسیوں کی یہ بہت بڑی کامیابی ہے کہ اس نے انڈیا سے جب بھی انہوں نے چاہا ہے تو انڈیا سے انہوں نے کام لے لیا ہے اور پاکستان کے اوپر الزام لگا دیا ہے اور انگیج کر دیا پاکستان کو کہ یہ اپنے آپ کو نہ سنبھال سکیں، کسی دوسرے کو سپورٹ کیا کریں گے۔ اس میں کچھ کمزوریاں ہماری ضرور ہیں کہ جی ہماری حکومتیں وقت پہ فیصلہ نہیں کرتی، وقت پہ کسی چیز کو دیکھتی نہیں ہیں۔ آج ہم نے بارڈر بند کیا ہے، آج ہم نے فضائی حدود بند کیا ہے تو جواباً بند کی ہے، ابتداً نہیں کی ہے۔ اور آج ہماری حکومتوں نے اگر کسی بات کا جواب دینے کی کوشش کی ہے، یا لفظی جو جنگ ہے وہ بھی انڈیا سے آغاز کیا گیا اور پھر ادھر سے جواب دیا گیا ہے۔ ایک سارے ظلم، اڑتی ہوئی بچوں کی لاشیں، تباہ شدہ مکانات اور شہید کی ہوئی مسجدوں اور آگ لگتے ہوئے قرآن اور حدیث کی کتابوں سے توجہ ہٹا کر اور سسکتی ماؤں بہنوں کی اس چیخ و پکار سے توجہ ہٹا کر اور ادھر توجہ مرکوز کرانے کے لیے یہ ایک بہت بڑی سازش کھیلی جا رہی ہے کہ جس میں پاکستان کو انگیج کر کے اپنا خوف ادھر سے جو مجاہدین کا خوف ہے یا پاکستان کا خوف ہے اس کو ختم کر کے دشمن ایک بڑا چال کھیلنے والا ہے۔ دشمن کے پاس ایک ایسی چال کھیلنے کے ٹائم ہے تاکہ ان کو انگیج کر دیا جائے، ان کو ادھر اپنے مسئلے میں پھنسا دیا جائے اور آسانی کے ساتھ وہ ہیکل سلیمانی تعمیر کر سکیں، اور وہ نقشہ چینج کرنا چاہتے ہیں، وہ ملک بدر کرنا چاہتے ہیں فلسطینیوں کو، اور وہ قبضہ کرنا چاہتے ہیں فلسطین اور اس کے ارد گرد کے علاقوں پر۔ اور یاد رکھو جتنی خاموشی اپناؤ گے، چاہے بنگلہ دیش ہے، پاکستان ہے، سعودی عرب ہے، لبنان ہے، یمن ہے اور عراق ہے، شام ہے، مصر ہے خصوصی طور پہ جو بالکل ساتھ بیٹھا ہوا ہے، یہ جتنی خاموشی اپناؤ گے یہ آگ تمہارے گھروں تک پہنچے گی۔ اگر آج یہودیوں کو وہاں پر ان کے گھر میں اگر لگام نہ ڈالی گئی تو یہ بے لگام قسم کے درندے یہ ہر چیز کو نوچ لیں گے اور ہر ایک کی عزت کو تار تار کر دیں گے اور ہر ملک کو تباہ و برباد کر دیں گے، اور ہر ایک کا جو سرمایہ ہے، ہر ایک کا جو اپنے پاس رکھا ہوا مال ہے اس کو لوٹ لیں گے۔ تم کوئی بھی ان کی سازش سے نہیں بچ سکو گے، لہذا وقت سے پہلے فیصلہ کرنا ہوگا، امت کو متحد ہونا ہوگا۔ اور یہ جو علماء کی قتل و غارت شروع ہے اور جو مختلف مساجد کے اماموں کو اور علماء کو قتل کیا جا رہا ہے، اس کے پیچھے بھی وہی سازش کار فرما ہے کہ جی ان کے خلاف بائیکاٹ کی مہم ہو، یا ان کے خلاف جہاد کا فتویٰ ہو، یا ان کے خلاف اور کسی محاذ پہ بولنا ہو، تو وہ سب سے مضبوط آواز، سب سے بڑی آواز، سب سے جانبر آواز، سب سے جاندار آواز وہ علماء کی ہوتی ہے۔ اس لیے ان کو بھی قتل کرنا شروع کیا گیا ہے۔ اس لیے اپنے محلے کے عالم کو، اپنی مسجد کے امام کو اور اپنے قریب کے کسی مفتی اور کسی قاری کو یا کسی بڑے عالم کی حفاظت کی ذمہ داری بھی آپ کو اٹھانی ہوگی۔ اور جتنے بھی لوگ ہیں، جتنے بھی سازشیں ہیں، چاہے وہ ہندوستان کی ہو، چاہے وہ اسرائیل کی ہو، چاہے وہ تیسرے ان کے کسی ہواری کی ہو، اس پہ گہری نظر رکھنی ہوگی اور ہم سب کو چکنا رہنا ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں جدوجہد کرنی ہوگی اپنی مساجد کے لیے، اپنی قرآن کے لیے، اپنی حدیث کی کتابوں کو سیف کرنے کے لیے، اور مختلف طرح کے اپنے مسلمان ملکوں کی بیٹیوں کی عزت اور بچوں کے سکولوں اور بچوں کی جو لاشیں اڑتی ہوئی جو آپ کو نظر آ رہی ہیں، ان سارے حالات میں بھی آپ سب کو کوشش کرنی ہوگی، جدوجہد کرنی ہوگی اور اپنے آپ کو ایکٹیو رکھنا ہوگا، تاکہ یہ جو 1.5 ارب کے قریب کی آبادی کا ملک، ایک 24 کروڑ کے آبادی کے ملک کو دھمکیاں لگاتا ہے، اور پھر اتنی بڑی جمہوریت کا دعویٰ کرنے والا ملک کس طرح اپنا جو کوتاہیاں ہیں، جو غلطیاں ہیں اور جو اپنی ناکامی ہے اس کا ملبہ اٹھا کر دوسرے پہ ڈال دیتا ہے، یہ بتائیں۔ آج سے کچھ عرصہ پہلے ایک ورلڈ ٹریڈ سینٹر پہ حملہ ہوا تھا، وہ امریکہ نے اپنی ناکامی کو چھپانے کے لیے افغانستان کے اوپر چڑھ دوڑا۔ انڈیا کے اوپر حملہ ہوتا ہے، وہ اپنی سیکورٹی ایجنسیوں کی اور اپنی فوج کی اور اپنے اداروں کی ناکامی کو چھپانے کے لیے الزام پاکستان پہ لگا کے پاکستان کے اوپر چڑھ دوڑنے کی کوشش کرتا ہے۔ ہر ملک کو اپنی سیکورٹی اور اپنے معاملات کو خود ہینڈل کرنا چاہیے، نہ کہ وہ کسی دوسرے پہ الزام لگا کر اس کی طرف اپنے دان تیز کرنے شروع کر دے۔
اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں یہودیوں کی اور ان سب کی سازشوں کو سمجھنے اور اس سے بچنے کی توفیق نصیب فرمائے، دجالی فتنوں سے بچنے کی توفیق نصیب فرمائے۔